अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, यूट्यूब पर पहली मर्तबा कुरान पाक का तर्जमा पंजाबी अशार में आसिम इस्लामिक सेंटर की तरफ से आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है। और आज काफ़ी दिनों के बाद कुछ मसरूफियात की बिना पर और कुछ परेशानियों की बिना पर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। अल्लाह से दुआ है अल्लाह ताला हर एक की मसरूफियात को अपने दीन के लिए रखे और हर एक की परेशानियों को दूर फरमाए और उनको आसानियों के अंदर तब्दील फरमाए। आज इंशाअल्लाहुर रहमान पार्ट नंबर 126 जिसका आगाज़ सूरह अल अनआम की आयत नंबर 21 से होगा। मैं हस्बे आदत तमाम मुसलमानों से रिक्वेस्ट करता हूँ, दरख्वास्त करता हूँ, कुरान के इस पैगाम को दुनिया के कोने कोने में पहुँचाने के लिए हमारे दस्तों बाजू बने। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक भी करें, अपने दोस्त अहबाब आइज़ा अकरबा तक शेयर भी करें और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर क्लिक करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप पर सबसे पहले पहुंच सके। तो मैं अपने अल्लाह से दुआगो हूँ, अल्लाह जितने भी मुसलमान कुरान से मोहब्बत करने वाले हैं, प्यार करने वाले हैं, उन सब के गुनाहों को मुआफ़ फरमा, हमारी ख़ताओं से दरगुज़र फरमा और हम सब के लिए आसानियाँ ही आसानियाँ पैदा फरमा। आइए शुरू करते हैं सूरह अल अनआम की आयत नंबर 21 से। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमन अज़लमु मिम्मन इफ्तरा अलल्लाहि काज़िबन औ कज़्ज़ब बिआयातिही। उस तो केड़ा वड्डा ज़ालम ओ वड्डा ही जुल्म कमावे। उस तो केड़ा ज़ालिम वड्डा ओ भारा जुल्म कमावे। जेड़ा रब नूं नाले उस दियां आयतां नूं झुठलावे। इन्नहु ला युफ्लिहु ज़ालिमून। बेशक है ओ ज़ात न्यारी ओ मुनसफ आदल पारी। दे कामयाबी न ज़ालिम ताई ठीक करे ओ कारी। वयौम नहशुरुहुम जमीअन सुम्मा नक़ूलु लिल्लज़ीना अशरकू। रोज़ क़यामत सारे ताईं करिए असीं इकट्ठा। कहिए फिर उन्हां दे ताईं ओ शिरक जिन्हां दा भट्ठा।
أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون کتھے او شریک تواڈے اج بلاؤ اونا جنہ بارے دنیا اندر او پھر دیسی وچ زومان ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا اوتھے اونا ولوں پھرنا ہوئے گا اور بہانا او بس کیسن قسم خدا دی جو ہے رب یگانا ما کننا مشرکین اسی تے نہیں سام مشرک بالکل شرک نہیں سی شیوا اللہ سی اکو رب ساڈا اس دے آنا لیوا انظر کیف کذبوا علی انفسہم وضل عنہم ما کانوا یفترون ویکھو تے سی جانا اتے او کڈا جھوٹ الان دے بھلی اج انہاں دے تائیں اور جو بات سنان دے بھلی اج انہاں دے تائیں اور جو بات بنان دے وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُ إِلَيْكَ وَجَعَلْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً محبوبہ ایک انہاں وچوں لگن سنن تو آڈی محبوبہ ایک انہاں وچوں او گل سنن تہاڈی دل انہاں دے اتے پردہ ہے طرف اساڈی وَإِن يَرَوْا كُلَّ آيَةٍ لَا يُؤْمِنُوا بِهَا حَتَّى إِذَا جَاءُوكَ يُجَادِلُونَكَ پاویں ہر نشانی ویکھن نہ ایمان لے آون ایتھوں تک کے جاؤ آون بحث لئیو آون يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين
کافر کیسن شرم نہ کھاون کافر آکھن شرم نہ کھاون اور شرم دور ہٹائیاں اے گلاں سب کسے پہلے اور سننا ساڈے آئیاں وَهُمْ يَنْهَوْنَ عَنْهُ وَيَنْأَوْنَ عَنْهُ اور روکن ہو تائی حق سنن دے پاروں نالے خود بچاون دامن نسن او درباروں وَإِن يُهْلِكُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ اپنا آپ ہلاکت پاندے نہیں شعور رکھان دے اپنا آپ گواندے نالے بے شعور صدان دے صدق اللہ العظیم.